Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Manwar, founder and CEO of Blueprint Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है बी हैप्पी इन हार्ड टाइम, मुश्किल वक्तों में खुश रहना। वो कहते हैं ना, ज़िंदगी नाम है जिंदा दिली का, मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं। तो खुशी इसके लिए हमारे साथ मुश्किलात हमेशा रहती हैं, किसी के पास कम होती हैं, किसी के पास ज़्यादा होती हैं। कोई कम के अंदर भी जो क्लैप्स कर जाता है, कोई ज़्यादा के अंदर भी जो है वो स्ट्रगल करता रहता है, कहता है कोई बात नहीं, वो कोई बात नहीं, मैं देख लूँगा, मेरे लिए कोई मसला नहीं। होते हैं मसले, आते हैं, कोई बात नहीं, तो वो आते हैं। तो हर टाइम क्या होता है, हेल्थ के इश्यूज़, सेहत की ख़राबियाँ, बीमारियाँ, ये हमारे एक हार्ड टाइम है। दूसरा हमारे रिलेशनशिप्स हैं, हमारे रिलेशनशिप में फ्रिक्शन आ जाए, प्रॉब्लम आ जाए, झगड़े हो जाए या सेपरेशन हो जाए, तो ये होता है। तीसरा जो हमारा हार्ड टाइम होता है वो होता है हमारी जो उसके अंदर आप समझ लें कि ये जो जॉब का या बिज़नेस का लॉस होता है, हम इनको दिल में लगा लेते हैं और हम बाउंस बैक नहीं करते। जनरली ये तीन बड़े हार्ड टाइम होते हैं जिसके लिए हमें होना चाहिए। तो बाज़ लोग तो इसके अंदर क्लैप्स कर जाते हैं ना, यानी एडवर्सरी ब्रेक समवन एंड समवन विल ब्रेक द रिकॉर्ड। कोई बंदा तो ढह जाएगा, क्लैप्स कर जाएगा, और कोई रिकॉर्ड तोड़ेगा। जिन्होंने भी रिकॉर्ड तोड़े हैं उन्होंने क्लैप्स नहीं किया और उन्होंने बाउंस बैक किया और उन्होंने वो किया और अपने आप को कवर किया। आपके जो भी इश्यूज़ हैं उसको आप रिजॉल्व कीजिए। पहले देखिए ये हुए क्यों हैं, हेल्थ का प्रॉब्लम आया है तो क्यों हुआ है, इसको कैसे रिजॉल्व करें, क्या चीज़ें मैं क्या स्टेप्स लूँ। क्यों रिलेशंस के अंदर अगर प्रॉब्लम हुआ है तो क्यों रिलेशंस के अंदर प्रॉब्लम हुआ है, मैं इसे आइंदा के लिए कैसे बेहतर कर सकता हूँ। क्योंकि बाज़ दफ़ा क्या होता है कि हम उसके अंदर जो है आर्गूमेंट जीत जाते हैं, रिलेशंस हार जाते हैं। जनरली इसकी वजह ये होती है, तो उसके अंदर सोच समझ के हम करें। अगर हमें बिज़नेस में लॉस हुआ तो उसके रीज़न मालूम करें, हम उसे एनालाइज करें कि ये लॉसेस क्यों हुए और अपने आप को मोर इफेक्टिव कीजिए। आप कोलैप्स नहीं कीजिए, आप बाउंस बैक कीजिए। और इसके अंदर एक ये चीज़ कीजिए कि आप कम से कम 3 चीज़ों के जो है आप रोज़ाना एक जर्नल बनाइए ग्रेटिट्यूड का। आज मैं कौन सी 3 चीज़ें हैं जिसके लिए मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ या किसी बंदे का शुक्रगुजार हूँ, क्या चीज़ है, और वो लिखिए, नोट कीजिए। जब आपके सामने ये अच्छी चीज़ें आएंगी तो फिर आपको पता लगेगा कि ये। दूसरी बात ये कि नेगेटिविटी नहीं की, ये नेगेटिव सोच नहीं रखे किसी बंदे के बारे में, अपनी हेल्थ के बारे में, अपने जॉब के बारे में, बिजनेस के बारे, अपने बॉस के बारे में, अपने क्लाइंट्स के बारे में, अपने कस्टमर्स के बारे में, कोई नेगेटिव चीज़ नहीं रखी है। और अगर आपके जहन के अंदर कोई नेगेटिविटी है तो आप अफर्मेशन कीजिए कि नहीं, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हो नहीं रहा हूँ, मैं बहुत अच्छा हो गया हूँ, मैं बहुत बेहतर हो रहा हूँ, मैं बहुत बेहतर हो गया हूँ। आप ये नहीं कहिए कि मैं बीमार हूँ और मेरे हालात बुरे हैं, मेरी सेहत बड़ी ख़राब है। नहीं, मैं अब बेहतर हो रहा हूँ, मैं अब ठीक हो रहा हूँ। आप अफर्मेशन कीजिए, पॉजिटिविटी बात कीजिए, और इसी तरीके से रिलेशंस के अंदर बात कीजिए कि अब मैं नेगेटिव नहीं हूँ, अब मैं बेहतर हो रहा हूँ। आप दूसरों के साथ अच्छा सलूक कीजिए, वो आपके साथ अच्छा सलूक करे, चाहे कोई कितना ही बुरा सलूक करने वाला क्यों ना हो। आप ब्लैक शीप को भी अगर आप उसके ऊपर वर्क करेंगे तो वो डार्क ग्रे शीप हो जाएगी आपकी पॉजिटिविटी से, उसके बाद लाइट ग्रे हो जाएगी, उसके बाद फिर वो वाइट शीप हो जाएगी। और वो आप ब्लैक को वाइट कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर एक टाइम लगता है, इसके अंदर आपको मोहब्बत देनी होगी, आपको उसके अंदर पॉजिटिविटी आपको रखनी पड़ेगी। और कोई भी मुश्किल आती है तो उसके अंदर कोई ना कोई बेहतरी होती है। हर प्रॉब्लम एक अपॉर्चुनिटी लेकर आता है। आपका अगर ये जॉब गई है तो एक अपॉर्चुनिटी है कि आप बेहतर जॉब करें। उसके लिए आपको अगर कुछ सीखना पड़ता है या जॉब के साथ साथ सीखना पड़ता है तो कीजिए। आपको जो जॉब मिल रही है आप उसको कीजिए और उसके बाद अपने आप को इम्प्रूव करते जाइए। उसी जॉब के अंदर आपको बेहतर जगह मिल जाएगी या आपकी मार्केट रेपुटेशन बन जाएगी, आपको अच्छी जॉब मिल जाएगी। या बिज़नेस के अंदर अगर आपने कुछ लूज़ किया तो आप देखिए कि उसके रीज़न्स क्या हैं और उसके बाद उसको एनालाइज करके और उसके बाद बेहतर उसके अंदर वो आप कीजिए। और हर देखिए आप कोई भी चीज़ होती है, अभी कोविड-19 आया था ना, उसके साथ कितनी अपॉर्चुनिटीज़ आई,
ماسک کا اس کے اندر آ گیا, ڈریسز کا اس کے اندر مسئلہ آ گیا, آن لائن کام شروع ہو گیا, اور اس طرح سے بہت سارے کام شروع ہوئے, ہر قسم کا کام آن لائن شروع ہو گیا. تو وہ اپارچونیٹیز تھی نا. تو ہر پرابلم ایک اپارچونیٹی لے کے آتا ہے. تو جب بھی کوئی چیلنج آئے, جب بھی کوئی پرابلم آئے, تو آپ اس کے اندر دیکھیے کہ اب آپ کے پاس اپارچونیٹی کیا ہے, کس طرح سے آپ اس کے اندر بہتر کر سکتے ہیں اپنے آپ کو. تو آپ اس کے اندر دیکھیے, اور آپ ہر حال کے اندر خوش رہنے کی کوشش کریں گے تو آپ خوش رہ لیں گے. بہت سارے لوگ دیکھیے بہت بہترین حالات ہوتے ہیں, روتے رہتے ہیں, اور بہت سارے لوگ بہت ٹف حالات کے اندر گزر رہتے ہیں اور پھر بھی خوش ہوتے ہیں. میں ایتھوپیا کے اندر کافی عرصے تک میں نے 2 پروجیکٹ وہاں پر کیے, تو کافی عرصے میرا رہنا ہوا. وہاں بہت غربت ہے, بہت غربت ہے, بہت اپارچونیٹیز بہت کم ہے, ایجوکیشن بہت اچھی ہے. وہاں پر میں نے ایک یونیورسٹی کے اندر دیکھا 3 ٹائم کلاسیں ہو رہی تھی, ایک صبح, ایک آفٹرنون اور ایک ایوننگ, 3 ٹائم کلاسز ہو رہی تھی. وہاں پر جو پلمبر اور ڈرائیور وغیرہ تھے وہ لوگ بھی پڑھے لکھے تھے, ایجوکیشن بہت اچھی تھی. اس میں ٹائم لگے گا ان کو اپنے مسئلوں کو ریزالو کرنے کے لیے, کیونکہ بہت سارے مسئلوں کے اندر وہ گھرے رہے, اس کے اندر خون خرابہ بھی رہا اور بہت ساری چیزیں رہی, اور غربت بہت زیادہ ہے. اور ان کے گھر بھی جو ہیں آرڈنری پتھروں کے, جیسے نارتھن ایریاز میں بغیر سیمنٹ کے, بغیر جوڑے, ایک کے اوپر ایک پتھر رکھ کے گھر بنے ہوتے ہیں. کچا فرش جو ہے وہ مٹی کا ہوتا ہے, کچا بھی نہیں, مٹی کا فرش ہوتا ہے, اور اس پہ وہ لوگ رہتے ہیں اور خوش رہتے ہیں. اور خوشی کے لیے وہ کیا کرتے ہیں, روزانہ ایک وہاں کافی بہت ہے, اور عام کافی کے پودے لگے ہوتے ہیں. اس کے اندر وہ کوئی 8-10 فٹ کے پودے ہوتے ہیں جہاں سے وہ لوگ کافی توڑ لاتے ہیں اور اس کو سکھاتے ہیں, اور اس کو خریدنے کی ضرورت نہیں پڑتی. غربت اتنی ہے, وہ اپنے اطراف سے وہ کافی کو لے کر آتے ہیں, اور اس کے بعد پھر اس کافی کو جو ہے, اس کافی کے بین جب سوکھ جاتے ہیں ان کو نکالتے ہیں, اور اس کے بعد اس کی کافی بناتے ہیں. اور اس کے اندر کوئی 1-1.5 گھنٹہ لگتا ہے, اور اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں, سبز پتے بچھا لیتے ہیں زمین پہ, اور اس کے اوپر بیٹھتے ہیں, اور 1-1.5 گھنٹے تک وہ شام کو جب سب گھر پہ جمع ہو جاتے ہیں تو کافی بنا. کیونکہ جنرلی مرد اور عورتیں دونوں کو جاب کرنی پڑتی ہے, اس کے بغیر وہاں گزارا نہیں ہے. تو وہ شام کو پوری فیملی بیٹھتی ہے, بچوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور کافی سیریمنی کرتے ہیں. اس کو وہ سیریمنی کا نام دیتے ہیں, اور اس سے خوش ہوتے ہیں, وہ انجوائے کرتے ہیں. تو آپ اس طریقے سے اپنے آپ کو مشکل حالات کے اندر آپ اپنے آپ کو خوش رہنا سیکھیے. آپ کولیپس مت کیجیے. آپ یہ نہیں کیجیے بس دنیا ختم ہو گئی, بس ختم ہو گئی, نہیں. یہ آپ کا ایک نیا اسٹارٹ ہوگا. اور چونکہ آپ نے کچھ نہ کچھ پہلے جو فیل ہوئے ہیں, تو اس میں جو بھی کام کر رہے تھے, چاہے آپ بزنس کر رہے تھے, یہ جاب کر رہے تھے, کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا نا. جب آپ نے اسٹارٹ کیا اس سے تو آپ بہتر ہیں نا. تو اب آپ بہتر ہو جائیں گے, اور کوشش بھی کریں گے, اور اپنی لرننگ بھی کریں گے. اب اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ آپ میڈیٹیشن کیجئے, یوگا کیجئے, آپ گریٹیٹیوڈ کیجئے, آپ افرمیشن کیجئے. آپ اس طرح سے اب آپ اچھی چیزوں کو رکھیے, اپنے چیزوں کو نوٹ کیجئے, اور لوگوں کے ساتھ اپنا بیہیویئر اچھا رکھیے, اور اچھی بات سوچیے, اچھا کچھ. ایک جو ہینری فورڈ تھے, جو اس کے جو ہے کنگ کہلاتے ہیں آٹو موبائل کے, ان کا کہنا یہ تھا کہ جب ایک بندہ اپنے بارے میں جو بھی سوچتا ہے وہ صحیح ہوتا ہے. اگر وہ سوچتا ہے کہ میں یہ کام کر لوں گا اور میں کامیاب ہو جاؤں گا, تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے, وہ کام کر لیتا ہے. اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں یہ کام جو ہے میرے سے نہیں ہوگا, تو اس سے کبھی بھی نہیں ہوتا. تو اس لیے آپ اپنے بارے میں گمان اچھا رکھیے, آپ اپنا فیصلہ اچھا کیجئے کہ ہاں میں یہ کر سکتا ہوں, یہ کوئی مشکل نہیں ہے, یہ میرے لیے بہت آسان ہے, میں آرام سے کر لوں گا, اور اس کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہوگا. تو آج کے لیے اتنا ہی, اور اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.